अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस मौजू पे बात करते हैं उसे कफ कहते हैं, खांसी कहते हैं। दोस्तों असल में जो खांसी है, जो कफ है, वो कोई बज़ाते खुद एक बीमारी नहीं है, बल्कि ये हमेशा किसी बीमारी की अलामत के तौर पर सामने आती है। जैसे कि अगर कोई भी हमें ये कहे कि डॉक्टर साहब मुझे खांसी है, मुझे कोई दुआ लिख कर दे दें, कोई दुआ बता दें, तो हम दुआ नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि खांसी कोई मर्ज़ नहीं है। हमें खांसी के साथ उसकी दीगर अलामात होंगी तो फिर दुआ की सिलेक्शन हो सकेगी। जैसे कि अगर एक मरीज़ है, सर्द खुश्क हवा में उसे खांसी की शिकायत हो जाती है और उसके साथ उसे बुखार और बेचैनी हो जाती है और बार बार पानी की प्यास होती है, तो उसकी दुआ एकोनाइट होगी। एकोनाइट खांसी की दुआ नहीं, बल्कि उस कैफियत की दुआ है जिसमें वो मरीज़ मुब्तला है। जब वो मरीज़ को आप देंगे तो वो मरीज़ ठीक हो जाएगा। एकोनाइट के आमतौर पर मरीज़ सर्दियों के शुरू में ज़्यादा मिलते हैं, जबकि बेलाडोना की खांसी भी एकोनाइट की तरह की होती है, लेकिन उसमें बेचैनी नहीं होती। और बेलाडोना के मरीज़ अक्सर मोटे ताज़े बच्चे होते हैं और खांसते वक्त उनका चेहरा सुर्ख हो जाता है। अगर खांसने से छाती और सर में दर्द और साथ खुश्क खांसी हो और मरीज़ को कब्ज़ भी हो, मरीज़ को प्यास ज़्यादा हो, उसका मजाज तुर्श हो, यानी कि चिड़चिड़ा मजाज हो, तो इस कैफियत के लिए ब्रायोनिया एक ज़बरदस्त दुआ है। चिड़चिड़े मजाज वाले मरीज़ों की दुआ नक्समीका भी हो सकती है। नक्समीका में मजाज चिड़चिड़ा और सुबह के खांसी की ज़्यादती होती है और अक्सर इसका मरीज़ तम्बाकू नोशी का आदी होता है। लेकिन अगर खांस कर जिस्म पर पसीना आ जाए, बहुत ज़्यादा पसीना आए, तो फिर इसकी जगह हम मर्द साल का इस्तेमाल करते हैं, तो मर्द साल उसकी खांसी को शफायाब कर देगा। अगर सर्द हवा में खांसी ज़्यादा हो और ये खांसी रात के वक्त हो और एकोनाइट और बेलाडोना की तरह खुश्क खांसी हो और बोलने से बढ़े, छाती के ऊपर वाले हिस्से में खिंचाव हो और बोझ महसूस हो, या खांसी के साथ खून आए, तो इसकी दुआ फास्फोरस होगी। इसको हम फास्फोरस देकर ठीक कर सकते हैं। खुश्क खांसी अगर रात के वक्त हो, अगर मरीज को लेटने के बाद खांसी की वजह से उठकर बैठना पड़ता है, मरीज दोहरा हो जाता है, खांस के बलगम निकालता है, निकालने की कोशिश करता है, लेकिन बलगम नहीं निकलती और ये एहसास होता है कि जैसे कवा सूज गया है, तो फिर दुआ हायोसाइमस होगी। हायोसाइमस की खांसी असाबी नोयत की होती है और जिसका तल्लक रात को और लेटने से है। लेकिन अगर यही खांसी रात के वक्त बड़े नींद के दौरान, तो फिर लेक्सिस भी दुआ हो सकती है। लेकिन खुश्क खांसी जो ठंडा पानी पीने से रुक जाए या खांसने से मरीज़ का पेशाब खता हो जाए, तो इस जगह पे हम कास्टिकम का इस्तेमाल करेंगे। अगर खांसने से पेशाब खता हो तो इसकी दूसरी दुआ पल्साटीला भी हो सकती है, लेकिन कास्टिकम सर्द मजाज की है और पल्साटीला गर्म मजाज की दुआ है। खुश्क खांसी और तशज्जी खांसी के लिए मैकफास भी एक ज़बरदस्त दुआ है, लेकिन जब भी आप मैकफास का इस्तेमाल करें, इसे हमेशा नीम गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करें, तो इसका असर ज़्यादा होगा, मरीज़ जल्दी शफायाब हो जाएगा। अगर खांसी की वजह से बहुत ज़्यादा बेचैनी हो, खुश्क खांसी हो, मरीज़ आधी रात के वक़्त लेट ना सके, उठकर बैठ जाए, सर्दी से तकलीफ़ हो, जागदाग बलगम आता हो, बार बार प्यास लगती हो,
لیکن پانی پینے سے کھانسی کا غلبہ زیادہ ہوتا ہو، یعنی کہ کھانسی بڑھ جائے، تو یہ دوا آرسینک ہو سکتی ہے یا آرسینک ہوگی۔ لیکن کھانستے وقت چھاتی میں بلغم کی آواز اور قے ہو تو پھر اس کی جگہ ایپیکا کا استعمال کریں گے۔ لیکن اگر اسی طرح کا مریض ہو جو رات کو کھانسی ہو، بلغم کی کھڑکھڑاہٹ ہو جیسے کہ ایپیکاگ میں ہوتی ہے، اور ساتھ قے کی شکایت بھی ہو، لیکن مریض ریشہ نکال نہ سکتا ہو، بلغم نکال نہ سکتا ہو، تو اس کی ایپیکاگ کی جگہ ہم اینٹم ٹاٹ کا استعمال کریں گے۔ لیکن اینٹم ٹاٹ ایک ایسی دوا ہے، یہ اس وقت کھانسی میں استعمال کرتے ہیں جب کھانسی بگڑ چکی ہو، پرانا کیس ہو، نمونیا کی طرف کیس چلا جائے یا برونکائٹس کی طرف چلا جائے، مریض میں اتنی سکت نہ ہو کہ اپنا ریشہ کو نکال سکے، اپنے بلغم کو تھوک سکے، تو پھر یا ایسا ہو کہ اگر بلغم کی وجہ سے مریض کے سانس میں دقت آ رہا ہو، مریض مر رہا ہو، تو پھر ہم اینٹم ٹاٹ کا استعمال کریں گے۔ اگر نمونیا ہو یا برونکائٹس ہو، اس کے ٹھیک ہونے کے بعد مروجہ طریقہ علاج میں جیسے کہ ہم علاج کرتے ہیں، ٹھیک ہونے کے بعد اگر خشک کھانسی رہ جائے تو اس کی دعا سینگونیریا ہوگی۔ لیکن سینگونیریا کی ایک بہت اہم علامت ہے کہ اس کا سانس بدبودار ہوتا ہے، اس کا گلا خشک رہتا ہے، اور مریض کھانس کے اپنا چہرہ لال کر لیتا ہے، سرخ کر لیتا ہے۔ اگر کھانسنے کے بعد گاڑھا اور لیسدار بلغم جو کہ زرد رنگ کا ہو اور مشکل سے تھوکا جا سکے، تھوکنے کے بعد دھاگے کی طرح لمبا ہو جائے، تو اس کی دعا کالی بائی کرومیکم ہوگی۔ اور لیکن یہ کھانسی رات کو نہیں ہوتی، دن کے وقت ہوتی ہے۔ کالی بائی کرومیکم کی کھانسی عام طور پر دن کے وقت زیادہ ہوتی ہے، رات کے وقت نہیں۔ اگر مرطوب موسم میں بھیگ جانے کی وجہ سے کھانسی آئے اور کھانسنے کی وجہ سے کافی مقدار میں بلغم خارج ہو اور چھاتی میں بوجھ محسوس ہو، مرطوب موسم بھیگ جانے کے بعد اگر بلغم کا اخراج زیادہ ہو اور کھانسی آئے، چھاتی پر بوجھ محسوس ہو، تو پھر یہاں پر ہم ڈلکا مارا کا استعمال کریں گے، اور ڈلکا مارا اس کے مریض کو شفا یاب کرے گی۔ اگر مریض بہت زیادہ سردی محسوس کر رہا ہو، رات کو بستر سے ذرا سا ہاتھ باہر کیا نکالا یا پاؤں باہر نکالا تو ساتھ ہی کھانسی شروع ہو جائے، اور مریض بہت ہی زیادہ سردی محسوس کر رہا ہو، تو پھر دعا ہیپر سلفر ہوگی۔ اور اگر کھانسنے کی وجہ سے چھاتی میں بہت زیادہ کمزوری محسوس ہو، کھانسنے کے بعد سبز رنگ کا بلغم خارج ہو رہا ہو جس کا ذائقہ میٹھا ہو، یا ہنسنے کی وجہ سے کھانسی شروع ہو جائے، تو سب سے اہم دعا سٹینم ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے میں نے جتنی بھی ادویات آپ کو بتائی ہیں وہ صرف کھانسی کی نہیں ہے، کھانسی کی خاص حالت کی دعا ہے کہ خشک کھانسی ہے، تر کھانسی ہے، لیٹنے سے بڑھتی ہے، بیٹھنے سے بڑھتی ہے، دن کے وقت بڑھتی ہے، رات کے وقت بڑھتی ہے، بلغم کیسا آ رہا ہے، منہ کا ذائقہ کیسا ہے یا بلغم کا ذائقہ کیسا ہے، یا کھانسی کے ساتھ بخار ہے، بے چینی ہے، یا پیشاب کا ہتا ہونا ہے، تو اس حالت کے اوپر آ کر دوائی تبدیل ہو جائے گی۔ تو اس لیے بیماری کا علاج نہیں، مریض کا علاج کرتے ہیں۔ دوستو، امید ہے کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔